खुशबू बिखेरते रहें, खा परफ्यूम्स की हो, गुफ्तार की हो, किरदार की हो या परवीन शाकिर के शेरी मजमूए खुशबू में औरत के जज्बात की हो। खुशबू कहीं न जाए ये इसरार है बहुत, और ये भी आरजू है कि जुल्फ खोलिए। दुनिया के 44% आबादी यानी 3.5 अरब लोग रोजाना परफ्यूम लगाते हैं, मगर अफसोस से कहना पड़ रहा है कि अक्सर बुनियादी जरूरी बातें नहीं जानते। परफ्यूम की टाइप्स और नोट्स क्या होते हैं? अजीब तमाशा है, मर्दों के परफ्यूम औरतें लगाई फिरती हैं और औरतों के मर्द। परफ्यूम के खुशबू के अलावा और कौन से होशरबा फायदे? परफ्यूम लगाने का सही तरीका कौन सा है? परफ्यूम लगाना किन सूरतों में नुकसानदेह हो सकता है? जमीन कब और कैसे परफ्यूम की डली बन जाती है? वो कौन सा मैजिकल परफ्यूम है जिसकी खुशबू से औरतों में अनकंट्रोल्ड सेक्सुअल डिजायर पैदा होती है? एलन मस्क, डोनाल्ड ट्रंप, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, विराट कोहली, इमरान खान, शाहरुख खान, कैटरीना कैफ कौन सा परफ्यूम इस्तेमाल करते हैं? आज हम परफ्यूम से जुड़े सारे सवालों के जवाब देंगे। परफ्यूम पर बात करने से पहले उस औरत का जिक्र ना करना ज्यादती होगी जिसने पहली दफा परफ्यूम इजाद किया। 1200 BCE में यानी 3200 साल पहले बेबीलोन की केमिस्ट टपुटी बेलाटी कालम ने फूलों की खुशबू को डिस्टिलेशन से अलहदा करके परफ्यूम बना डाला और दुनिया को फूलों का ऐसा गुलदस्ता दिया जो मुसलसल फलता फूलता खिलता महकता रहा, जिसका अंदाजा इस बात से होता है कि आज दुनिया में परफ्यूम की मार्केट 51.5 बिलियन यानी 14,000 बिलियन रुपए की है। परफ्यूम पर बात करने से पहले परफ्यूम के मुतालिक 2-3 बातों का जानना नहायत जरूरी है। लफ्ज परफ्यूम का क्या मतलब है? ये 2 सिलेबल हैं। पर का मतलब होता है थ्रू और फ्यूम का मतलब होता है स्मोक, यानी थ्रू स्मोक। इसके पीछे भी एक कहानी है कि एंशिएंट टाइम में जब वुड और रेजन वगैरह को जलाया जाता था तो स्मेल स्प्रेड थ्रू स्मोक। तो यानी परफ्यूम का मतलब हो गया स्मोक से फैलना। परफ्यूम किस चीज को कहते हैं? परफ्यूम लिक्विड में हलशुदा कुछ खुशबूदार VOC यानी वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं। ईस्टर्स, टर्पीन, एल्डिहाइड, कीटोन, अल्कोहल, फिनोल वगैरह। परफ्यूम के 3 कंपोनेंट्स होते हैं। एक फ्रेग्रेंस, दूसरा सॉल्वेंट जो आमतौर पे अल्कोहल होता है, और तीसरा फिक्सेटिव जो कि एवेपोरेशन को स्लो करता है, यानी लिक्विड से गैस में जाना एवेपोरेशन कराता है, उसको स्लो करता है। इसमें मस्क, रेजन वगैरह शामिल। आप बाजार में जाएं तो परफ्यूम के ऊपर लिखा होता है EDC, EDT, EDP, तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये क्या चीज है। परफ्यूम की 4 बुनियादी किस्में हैं। फ्रेग्रेंस ऑयल की मिकदार के ऊपर परफ्यूम को 4 कैटेगरीज में इसको तकसीम किया गया है। पहली इसकी टाइप है ऑडी क्लोन यानी EDC। इसमें 2 to 5% फ्रेग्रेंस होती है और इसका लास्टिंग टाइम जो है 1 to 2 आवर है, और इसकी जो प्राइस है $20 to $40 है पर 100 ml। ये चीपेस्ट परफ्यूम्स में शुमार होता है। इस टाइप की मिसाल है 4711 जो नेपोलियन बोनापार्ट इस्तेमाल करता था। दूसरी टाइप है ऑडी टॉयलेट EDT। इसमें 5 से 15% फ्रेग्रेंस होती है और इसका जो लास्टिंग टाइम है 3 से 15 घंटे है, और ये कोई $40-80 पर 100 ml का मिल जाता है। ये दुनिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला परफ्यूम है। ये सारे जो लेफ्ट पे पड़े हैं ये
टी। इस कैटेगरी की जो बेहतरीन मिसाल है वो डायर सेवाज है, जो कैप्टन जैक स्पैरो पायरेट ऑफ द कैरिबियन सी का जो किरदार था, जिसका असल नाम जॉनी डेप था, वो उसका ये फेवरेट परफ्यूम। तीसरी टाइप है EDP। इसमें 15 to 20% फ्रेगरेंस होती है और इसका जो लास्टिंग टाइम है वो 6 to 8 आवर है और इसकी जो कीमत है $70 to $150 पर 100 ml है। ये कंपैरेटिवली एक्सपेंसिव होता है। इस टाइप की मिसाल है चैनल 5 EDP, जो मार्लन मनरो, जो कि USA की एक्टर थी, सिंगर थी, मॉडल थी और भी बहुत कुछ थी, वो इस्तेमाल करती थी। चौथी टाइप जो है वो है परफ्यूम। परफ्यूम में 20 to 30% जो है ये फ्रेगरेंस होती है और इसका जो लास्टिंग टाइम है 8 to 12 आवर है और इसकी कीमत जो है 150 से $300 तक पर 50 ml होती है, जबकि पहले 3 कैटेगरी में जो कीमत बताई वो 100 ml की बताई। तो इस कैटेगरी में जो मशहूर परफ्यूम है चैनल 5 परफ्यूम, वो भी मार्लन मनरो का फेवरेट परफ्यूम था। आप ये जानकर हैरान होंगे कि परफ्यूम के अंदर 3 मुख्तलिफ किस्म की जो है स्मेल्स होती हैं। जो एक स्मेल है उसको नोट कहते हैं। जब आप किसी परफ्यूम को अप्लाई करते हैं ऐसे, तो जो पहले स्मेल आती है उसको टॉप नोट या फ्रंट नोट कहते हैं। ये 5 मिनट से 15 मिनट तक ये जो आती है स्मेल, इसको टॉप नोट कहते हैं। इसी के ऊपर किसी ब्रांड की कामयाबी का इन्हिसार होता है। इसमें अमूमन सिट्रस, लेवेंडर और लेमन वगैरह होते हैं। तो जब ये एवेपोरेट हो जाए और 15 मिनट से 2 से 3 घंटे के दरमियान फिर जो स्मेल आती है वो एक नई स्मेल होती है, उसको मिडल नोट कहते हैं। ये रोज, जैस्मीन, फ्रूट्स वगैरह की अमूमन स्मेल होती है। और फिर उसके बाद जब 2-3 घंटे से लेकर 7-8 घंटे तक जो है जो स्मेल आती है उसको कहते हैं बेस नोट। इसमें मस्क होता है, सैंडलवुड होती है और एम्बर वगैरह होता है। अब आते हैं कि मेन और वुमेन के परफ्यूम के अंदर क्या डिफरेंस है। जो मेन के परफ्यूम्स होते हैं वो इस तरह से डिजाइन किए जाते हैं कि वो वुमेन को अपील करें, और ये अमूमन वुडी होते हैं, स्पाइसी होते हैं, लादरी होते हैं, यानी जो जलियाली अशिया हैं उनसे ये अमूमन बनते हैं। मतलब संदल है, पीपर है, मस्क है। जबकि जो वुमेन के जो परफ्यूम हैं वो इस तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं कि ये मेन को अपील करें। ये फ्लोरल होंगे, फ्रूटी होंगे, स्वीट होंगे और जमाली अशिया जैसे रोज़ है, जैस्मीन है, वनीला है, उससे ये बने होते हैं। आजकल जो मार्केट में परफ्यूम आ रहे हैं उनमें अक्सर ऐसे हैं जो यूनिसेक्स है, जिसको मेन भी और वुमेन भी दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये देखते हैं कि परफ्यूम को लगाना कितना। अक्सर लोग कपड़ों के ऊपर परफ्यूम लगा देते हैं। इससे एक तो कपड़ों के ऊपर स्ट्रेन पड़ जाता है, धब्बा पड़ जाता है, और दूसरा इसका नुकसान ये होता है कि परफ्यूम की स्मेल जो है वो ओरिजिनल नहीं आती, क्योंकि परफ्यूम आपकी बॉडी के साथ इंटरेक्ट करके बॉडी की वार्मथ लेके एक स्मेल जो है वो प्रोड्यूस करता है। तो परफ्यूम लगाने का सही तरीका ये है कि हमेशा पल्स एरिया में लगाया जाए। तो पल्स एरिया कौन से होते हैं? पल्स एरिया वो एरियाज होते हैं जहां पे ब्लड वेसल्स स्किन के करीब हों, वो इलाके वार्म होते हैं और वहां से परफ्यूम एवेपोरेट होता है और अच्छी स्मेल उसकी आती है। पल्स एरिया में एक तो रिस्ट है, इस जगह पे लगाते हैं, इस जगह पे, और साइड ऑफ नेक पे लगाते हैं या बैक ऑफ ईयर पे ये लगाते हैं। हर परफ्यूम के ऊपर वो पीछे उसके कॉशियस लिखी होती है, लेकिन कुछ इसकी खास प्रिकॉशंस है। नंबर 1 ये है कि परफ्यूम लगा के उसको रबिंग नहीं करनी, इससे स्मेल भी खराब होती है और स्किन भी खराब होती है। दूसरा ये है कि जब भी परफ्यूम लगाना है तो 1, 2, 3 और मैक्सिमम 4 जो हैं इसके स्प्रे करने हैं, इससे ज़्यादा नहीं करने। और तीसरा ये है कि इसको आईज पे, नोज पे, बल्कि पूरे फेस पे इसको नहीं लगाना। जहाँ पे भी ब्रोकन एरिया है उसके ऊपर इसको नहीं लगाना, ये नुकसानदेह होता है। अब हम देखते हैं कि क्या परफ्यूम इस्तेमाल करने के कोई नुकसानात भी हैं, तो हाँ बिल्कुल है। इससे नंबर 1 तो ये है कि एलर्जीज हो जाती हैं, ACD हो जाती है, यानी एलर्जी कॉन्टैक्ट डर्माटाइटिस, और इस तरह के और भी टाइप्स की एलर्जी हो सकती है।
دوسرا یہ ہے کہ پرفیوم کچھ بندوں کو سوٹ نہیں کرتا تو اس سے ہیڈک ہو جاتی ہے، یا سم ٹائم پرفیوم کی مقدار اگر زیادہ آپ لگا لیں تو اس سے بھی ہیڈک ہوتی ہے۔ پھر رینائٹس ہو جاتا ہے، نوز کی انفلمیشن ہوتی ہے، ایچنگ وغیرہ وہ ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ پھر ریسپیریٹری پرابلمز ہو جاتے ہیں، خاص طور پہ جو استھمیٹک پیشنٹس ہیں۔ پھر اس کے ساتھ ہارمونل جو ہے وہ ڈس آرڈر ہو جاتا ہے کچھ لوگوں کے اندر، کیونکہ اس کے اندر تھائلیٹس وغیرہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ہارمونس جو باڈی کا سسٹم ہے اس کو انٹرفیئر کرتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ انوائرمنٹل پولوشن ہو جاتی ہے، یعنی اس کے جو پارٹیکل ہیں وولٹائل آرگینک کمپاؤنڈس ہیں وہ خلا میں چلے جاتے ہیں، وہ پانی میں چلے جاتے ہیں، وہ سائل میں چلے جاتے ہیں، تو پولوشن کاز کرتے ہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ پرفیوم کے خوشبو کے علاوہ کون سے فائدے ہیں۔ لوگ تو یہی سمجھتے ہیں کہ جو پرفیوم ہے وہ صرف خوشبو کے لیے ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی اس کے بہت سارے فائدے ہیں۔ یعنی اس کا ایک تو ڈیوائن کریکشن ہوتا ہے، اس لیے آپ ریچولز کے اوپر ہمیشہ پرفیومز وغیرہ لگائے جاتے ہیں یا خوشبو لگائے جاتے ہیں۔ پھر یہ میجیکل پرپس کے لیے بھی استعمال ہوتا رہا ہے۔ ڈاکٹر بریٹا ایگر نے کتاب لکھی تھی سیکرٹ آف اینشنٹ میجک، اس میں اس نے اس کا ڈیٹیل سے ذکر کیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ڈس انفیکٹنٹ کے طور پہ بھی استعمال ہوتے ہیں، اور پھر سائیکولوجیکلی یہ جو کانفیڈنس ہے اس کو بوسٹ کرتے ہیں، موڈ ہے اس کو اچھا کرتے ہیں۔ پھر اروما تھیراپی ہے۔ اروما تھیراپی کا مطلب ہوتا ہے کہ اسمیل کے ذریعے ڈیزیز کو ٹریٹ کرنا۔ جو لیونڈر ہے یہ سٹریس کو ریلیو کرتا ہے۔ پیپرمنٹ جو ہے یہ سرکولیشن کو امپروو کرتی ہے، بلڈ سرکولیشن کو، اور بڑا انرجائزنگ اس کا ایفیکٹ ہوتا ہے۔ اور روز میری جو ہے یہ اٹ امپرووز میموری، اور لیمن اور سٹرس جو ہیں یہ آپ کا فوکس کو بڑھاتے ہیں، مینٹل فٹیگ کو ختم کرتے ہیں، اور یوکلپٹس آئل جو ہے یہ ریسپیریٹری ریلیف کے لیے ہوتا ہے، ایٹسٹرا ایٹسٹرا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سائل جو ہے وہ سینٹ میں کب اور کیوں تبدیل ہو جاتی ہے۔ جب سائل بہت دیر جو ہے وہ خشک رہے اور اس کے بعد جب بارش آتی ہے پہلی، تو اس میں سے ایک سوندھی سوندھی خوشبو نکلتی ہے، پیٹریکور۔ یہ سائل کے اندر بیکٹیریاز ہوتے ہیں اسٹیپٹومائسیز، تو وہ ایک کمپاؤنڈ بناتے ہیں جیوزمین، اس کی وجہ سے سمیل ہوتی ہے، اور یہ بہت ہی فیورٹ جو ہے وہ سمیل کنسیڈر کی جاتی ہے۔ اس کا اندازہ آپ اس سے لگا لیں کہ بہت سارے پرفیوم جو ہیں اسی سمیل کے حساب سے بنائے گئے ہیں، جس میں ایک بڑا مشہور ہے ڈیمیٹون، اور یہ یونی سیکس پرفیوم ہے، میل اور فیمیل دونوں استعمال کر سکتے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ کون سا میجیکل پرفیوم ہے جو ایک عام عورت کو نمفومینک بنا دیتا ہے۔ یہ مت 1974 میں عام ہوئی جب ہیرلڈ رابنس نے ناول لکھا تھا دی پائریٹ۔ پھر 1985 میں سسکینڈ نے ایک ناول لکھا پرفیوم دی سٹوری آف مرڈرر، تو یہ بات اور پکی ہو گئی۔ پھر 2013 میں ہارٹ فورڈ نے ایک ناول لکھا دا پرفیوم کلیکٹر، تو یہ بات مزید جو ہے وہ پاپولر ہو گئی۔ ان سب ناولوں کے اندر ایک میجیکل پرفیوم ہے جس کو لگاتے ہی عورتیں دیوانہ وار ہیرو کے پیچھے بھاگتی ہیں۔ اس میجیکل پرفیوم کا چرچا صرف ناولوں تک محدود نہ رہا، بلکہ فلمیں بھی بنتی رہی۔ 1992 میں لو پوشن نمبر 9 ایک فلم ریلیز ہوئی۔ پوشن کا مطلب ہوتا ہے میجیکل لیکوڈ، اور اس ٹائٹل کا مطلب ہے میجیکل لیکوڈ آف لو۔ اور 2006 میں ایک فلم بنی تھی پرفیوم دا سٹوری آف مرڈرر، یہ ناول بیسڈ ہے جس کا پہلے بھی ذکر ہو چکا ہے۔ اور اس کے بعد 2010 میں ایک مشہور فلم تھی سینٹ۔ In all these movies, protagonist creates magical perfume that irresistibly attract women. ان ناولوں اور فلموں میں صرف ہیرلڈ رابنس نے پائریٹ میں اس میجیکل پرفیوم کا نام لیا ہے، ایمائل نائٹریٹ۔ بیدر الفے جو پائریٹ ہے وہ جارڈانا کو زبردستی ایمائل نائٹریٹ جو ہے استعمال کروا دیتا ہے وغیرہ وغیرہ۔ ایمائل نائٹریٹ جو ہے یہ اس کی فروٹی اور پنجنٹ سمیل ہوتی ہے، بنانا کی طرح، وہ پیر وغیرہ کی طرح ہوتی ہے۔ تو اب اگر اس مت کو ہم سائنس کے اوپر پرکھیں تو پہلی نظر میں تو یہ بڑی سائنٹیفک ریالٹی نظر آتی ہے۔ وہ ایسے کہ جو ایمائل نائٹریٹ ہے یہ ویاگرا کی طرح، ویاگرا جو کہ ڈینافل سٹریٹ ہے، اس کی طرح یہ NO یعنی نائٹرک آکسائڈ جو ہے اس کو ریلیز کرتی ہے، ایک گیس ہے NO، اور وہ جا کے ایکٹیویٹ کر دیتی ہے EGMP کو۔ EGMP کا جو مالیکیول ہے
وہ بلڈ ویسلز کو ریلیکس کرتا ہے, وہ ڈائلیٹ کر دیتی ہیں اور بلڈ کا فلو جو ہے وہ جینیٹلز کی طرف بڑھ جاتا ہے اور ایکٹیویشن ہوتی ہے. یہاں تک تو بات جو ہے وہ سائنٹیفک ہے, لیکن جو ہیرلڈ رابنز ہے اس نے بڑی باریک واردات ڈالی ہے. اگر ہم اس کو ڈیپ ڈاؤن جائیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ ویاگرا صرف NO یعنی نائٹرک آکسائڈ ہی نہیں بناتی جو الٹیمیٹلی ویزو ڈائلیٹر ہے, ویسلز کو بڑھاتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ PDE5 انزائم کو انہیبٹ بھی کرتی ہے. چونکہ جو PDE5 انزائم ہے یہ جا کے CGMPA مالیکیول کو جا کے بریک کر دیتا ہے جو ویسلز کو ریلیکس کرتا ہے اور ڈائلیشن کرتا ہے. تو اگر یہ نہ ہو تو وہ وقتی طور پہ ڈائلیشن ہوگی اور ختم ہو جائے گی اور اس کا اثر نہیں ہوگا. تو اس طرح یہ جو ایمائل نائٹریٹ کی ایفیشنسی اور ایفیکیسی والی بات ہے, سائنس اس کو پروو نہیں کرتی. یہ صرف اور صرف ایک متھ ہے, ایک سائنس فکشن ہے, ایک فینٹیسی ہے یا ایک خواہش ہے. ان لوگوں کے لیے جو میجیکل پرفیوم کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں, ان بہت سارے پرفیومز کی جو خوشبوئیں ہیں وہ سیکشول اٹریکشن پیدا کرتی ہیں, جیسے مسک, امبر, ونیلا. اور حال ہی میں اسٹڈیز نے بتایا ہے کہ جو پیوٹیٹیو فیرومونز ہوتے ہیں یہ اسٹیرائڈز ہوتے ہیں جو کہ باڈی فلوئڈ سے نکلتے ہیں, سویٹ میں, یورن میں, سیمن میں, دے انفلوئنس سیکشول بیہیویئر. اگر آپ ریگولر ایکسرسائز کریں اور جس میں بہت پروفیوزلی سویٹنگ ہو تو یہ اٹریکشن آپ پازیٹیو طریقے سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. اب یہ دیکھتے ہیں کہ فیورٹ جو ورلڈ پرسنالٹیز ہیں ان کے فیورٹ پرفیوم کون سے ہیں. ایلان مسک برنٹ ہیئر پرفیوم کو استعمال کرتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ دس از دی فائنسٹ فریگرنس آن دی ارتھ. ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ پرفیوم جو ہے وہ استعمال کرتا ہے. کرسٹیانو رونالڈو CR7 پرفیوم استعمال کرتا ہے. وراٹ کوہلی کریڈ وائکنگ استعمال کرتا ہے اور عمران خان امیر العود استعمال کرتا ہے. شاہ رخ خان ڈن ہل اور ٹیمڈاؤ 2 پرفیوم جو ہیں, دونوں میل پرفیوم ہیں, ان کو اکٹھا استعمال کرتا ہے. اور کیترینا کیف گوچی رش کو استعمال کرتی ہے. پرفیوم میں P جو ہے یہ پلیزنٹ پریزنس کے لیے ہے, E جو ہے انٹرٹیننگ دی سینس کے لیے ہے, R جو ہے ریکریشنل ڈیلائٹ کے لیے ہے, F جو ہے فریگرنس آف آئیڈینٹی کے لیے ہے, U اپ لفٹنگ آف کانفیڈنس کے لیے ہے, M میموری میکر کے لیے ہے اور E ایموشن اویکنڈ کے لیے ہے. اس لیے پرفیوم کو وائزلی جو ہیں وہ سلیکٹ کیجئے کیونکہ یہ آپ کے پرسنالٹی کا سائلنٹ سگنیچر ہے. Keep in mind, a man is known by the perfume he wears. اور عورتوں کے بارے میں کہا جاتا ہے a woman's perfume tells more about her than her handwriting. خوشبو بکھیرتے رہیں, خواہ پرفیومز کی ہو, گفتار کی ہو, کردار کی ہو یا پروین شاکر کے شعری مجموعے خوشبو میں عورت کے جذبات کی ہو. خوشبو کہیں نہ جائے یہ اصرار ہے بہت اور یہ بھی آرزو ہے کہ زلف کھولیے. Thank you for paying attention. We'll be soon. Please stay tuned.